हालेलुया। मेरे अजीजों, मसीह में आप सबकी सलामती हो। ईमान है कि आज आप खुदा के कलाम से बरकत पाएंगे। और आज मेरे अजीजों, हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 9 बाब तिलावत करेंगे, उसकी पहली आयत से। फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था, और उसके शागिर्दों ने उससे पूछा कि ऐ रबी, किसने गुनाह किया था जो ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या इसके माँ बाप ने? यीशु ने जवाब दिया, ना इसने गुनाह किया था ना इसके माँ बाप ने, बल्कि ये इसलिए हुआ कि खुदा के काम उसमें ज़ाहिर हों जिसने मुझे भेजा है। हमें उसके काम दिन ही दिन को करना जरूर है, और वो रात आने वाली है जिसमें कोई शख्स काम नहीं कर सकता। मेरे जो 5वीं आयत काबिल गौर है। जब तक मैं दुनिया में हूँ, दुनिया का नूर हूँ। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा उनका शुक्र। आज मेरे अजीजों, मेरा टॉपिक है यीशु एक जन्म के अंधे को शिफा देता है। याद रखें मेरे अजीजों, यीशु मसीह के पास आसमान और जमीन का कुल इख्तियार है। और याद रखें, आप मसीह के फॉलोअर हैं, आप यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, तो याद रखें वो मोजज़ात करता है, वो अंधों को आंखें देता है। और आज इस अंधे के तलक से हम बात करेंगे, ये जन्म का अंधा है। सोचे मेरे अजीजों, और आपकी सोच, आपके ख्याल, आपके जज्बातों में वलवला आ जाएगा। यीशु मसीह जन्म के अंधे को शिफा देता है। और मेरे अजीजों, देखते हैं ये शख्स जन्म का अंधा है। ये माँ के पेट से ही अंधा पैदा हुआ। इसकी जिंदगी के अंदर याद रखें, एक ऐसी उम्मीद जिसे जिंदा उम्मीद कह सकते हैं आप, और वो जिंदा उम्मीद आपका और मेरा यीशु है। और यकीन जाने, ये अंधा शख्स कैसा है, इसकी जिंदगी के अंदर क्या है? इसकी जिंदगी के अंदर सिर्फ अंधेरा है। और याद रखें, यीशु मसीह ने कहा कि मैं दुनिया का नूर हूं। मेरे अजीजों, अगर आप मसीह के कलाम को सुनते हैं, उसके कलाम को अपने दिल के अंदर जगह देते हैं, तो याद रखें ये ऐसा नूर है जो तारीकी को खत्म करता है। और आज मैं खुदा का खादम होते हुए बताना चाहता हूं, ये कैसा शख्स, ये जन्म का अंधा है। और जब इसकी मुलाकात यीशु मसीह खुदावन से हुई, तो याद रखें यीशु मसीह के शागिर्दों ने ये सवाल किया, ऐ खुदावन, ये शख्स ने गुनाह किया या इसकी माँ बाप ने गुनाह किया कि ये अंधा पैदा हुआ? मेरे अजीजों, याद रखें, इंसान जाहिरी सूरत को देखकर बात करता है, लेकिन याद रखें, खुदा जाहिरी नहीं, खुदा बातन को देखता है। वो दिल को जांचता है और वो अपनी कुदरत दिखाता है। आज बातनी हालत को देखकर आपके अंदाजे गलत होते हैं, आपकी सोच गलत हो सकती है, लेकिन याद रखें, खुदा की कुदरत बड़ी है और वो जिंदगियों के अंदर काम करती है। और ये शख्स अंधा है, आंखें नहीं है, लेकिन याद रखें, यीशु मसीह के पास कुदरत है। वो अपनी कुदरत दिखाने में कादरे मुतलिक है। और मेरे अजीजों, यीशु मसीह ने क्या दिया है? जब तक मैं दुनिया में हूं, दुनिया का नूर। इसका मतलब बात काबिल गौर है। यीशु मसीह रूहे जमीन पर जब तक रहे, और इंसान की जिंदगी के अंदर जितनी तारीकी थी, वो यीशु मसीह के नूर से जाती रही। यीशु मसीह के पास अगर कोई बीमार शख्स आया, तो वो बीमारी से शिफा पा गया। तरह तरह के लोग आए, लेकिन मसीह ने अपनी कुदरत दिखाई।
اور یہ قابل غور بات ہے، یہ جنم کا اندھا جب یسوع مسیح کے قریب آیا تو شاگرد بھی حیران ہو گئے۔ شاگردوں کے دلوں کے اندر بھی بہت سے خیال اور بہت سے سوال اٹھتے ہوں گے، آج کیا ہوگا، آج مسیح کیا کرے گا۔ شاگردوں نے اندازے لگانا شروع کر دیے، شخص نے گناہ کیا ہے، ماں نے کیا ہے، باپ نے کیا ہے، یہ کون سی بات ہے۔ میرے عزیزو، کسی نے گناہ کرتے ہوئے دیکھا تو نہیں۔ یاد رکھیں، خدا رازوں کو کھولنے والا خدا ہے، وہ تو سب کچھ جانتا ہے، وہ تو دل کے خیالوں سے واقف ہے۔ اندھا برتن مائی خاموش ہے، لیکن شاگرد بول رہے ہیں۔ اور یسوع مسیح کی قدرت کو دیکھیں میرے عزیزو، بہت بڑی قدرت ہے۔ اس نے زمین پر تھوک کر مٹی ساندھی اور وہ مٹی اندھے کی آنکھوں میں لگا دی۔ آپ اس دنیاوی زندگی کے اندر، اس معاشرے کے اندر آپ اس بات پر سوچ وچار کریں، اگر کوئی شخص کسی کو دیکھ کر زمین پر تھوک پھینک دے تو آج تو لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، یاد رکھیں، یسوع مسیح خداوند نے تھوک پھینک کر مٹی چاندی اور اندھے کی آنکھوں میں لگا دی۔ اور یاد رکھیں، یسوع مسیح کے پاس آسمان اور زمین کا کل اختیار ہے، اور وہ اپنے اختیار کو استعمال کرنے والا ہے۔ اور اس نے مٹی لگا کر اسے کہا، جا شالوخ میں دھو لے، جس کا ترجمہ ہے بھیجا ہوا۔ میرے عزیزو، یہ بات، میں آخری بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ قابل غور بات ہے۔ اس اندھے نے مسیح خداوند کا یقین کیا، اس کے کلام کا یقین کیا۔ وہ دیکھ تو نہیں سکتا تھا، لیکن وہ سنتا تھا کہ یسوع مسیح معجزات کرتا ہے۔ اور میرے عزیزو، اندھے نے اپنی زندگی میں معجزے کو ہونے دیا۔ وہ معجزہ کیسے وقوع پذیر ہوا؟ اس نے خدا کے کام کو اپنی زندگی میں پورے طور پر کام کرنے دیا۔ یاد رکھیں، اس کی آنکھوں میں مٹی لگ جانے کے بعد اس نے کوئی جلد بازی نہیں دکھائی، اس نے فوراً کوئی رد عمل نہیں کیا، اس نے انتظار کیا، خدا کا انتظار کیا کہ خدا میری زندگی میں آگے کیا کرنا چاہتا ہے۔ میرے عزیزو، جیسے ہی وہ ہوش میں جا کر منہ دھوتا ہے تو مٹی ہٹ جاتی ہے، مٹی ہٹ گئی اور آنکھیں مل گئی۔ اور وہ اندھا نہ باپ کو پہلے دیکھتا ہے، نہ ماں کو دیکھتا ہے، نہ دنیا اور نہ رنگینی کو۔ اندھے نے دیکھا تو اپنے کامل کرنے والے یسوع کو دیکھا۔ اور آج خدا آپ کی آنکھوں کو بھی کھولنا چاہتا ہے۔ اگر آپ کی نظر کمزور ہے، اگر آپ اندھے ہیں، تو یسوع دنیا کا نور ہے، وہ آپ کی آنکھوں کو روشن کرے گا، آپ کی زندگی کو روشن کرے گا۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ آپ کو، آپ کے گھرانے کو برکت دے۔ آمین۔